Assalamu alaikum students, how are you? Hope you will be fine inshallah. Let's come to the studies. All of you open your books, page number 60. Students, you know we were reading ancient South Asia and we have read Hinduism and Iron Age in the previous lesson. Today we will start from Sanskrit literature. अदब, संस्कृत का जो अदब है, लिटरेचर है, यानी संस्कृत जो ज़बान है उसके बारे में थोड़ी सी डिटेल यहाँ इस पैराग्राफ में दी गई है. लेट्स स्टार्ट आवर लेसन. संस्कृत वाज द लैंग्वेज स्पोकन बाय द आर्यंस इन साउथ एशिया. संस्कृत वो ज़बान थी जो साउथ एशिया में जब आर्यंस आए थे, जो कि प्रीवियस दोनों लेसन में मैं आपको बार बार समझा चुकी हूँ. आर्यंस जो सेंट्रल एशिया से ट्रैवल करके यहाँ पर आए थे, साउथ एशियन रीजन में आ गए थे. यहाँ पर कुछ लोग जो है वो यहाँ पर सेटल हो गए थे, कुछ जो है वो यूरोपियन साइड पे या ईरान की साइड पे निकल गए थे. सो वो आर्यंस जो है वो यहाँ पर मुसलसल जो मौजूद हैं. फिर उन्हीं से हिंदुइज्म जो था रिलीजन वो डेवलप हुआ और उसके बाद जो है अब उनकी लिटरेचर, उनकी लैंग्वेज के बारे में थोड़ी सी डिटेल है. ये लैंग्वेज थी जो आर्यंस बोलते थे. In the beginning, it was similar to the languages spoken by other people who had migrated from Central Asia. शुरू में ये ज़बान बिल्कुल उन्हीं की तरह थी जो सेंट्रल एशिया से माइग्रेट करके, हिजरत करके, जिन्होंने हिजरत की थी उन लोगों की ज़बान से मिलती जुलती थी बिल्कुल. This is why there are some similar or common words among European languages, Persian and Sanskrit. इसी वजह से जो यूरोपियन लैंग्वेज हैं, ज़बानें हैं इसके, और या फारसी या संस्कृत है, इनके लफ्ज़ आपस में काफ़ी हद तक मिलते जुलते हैं. फॉर एग्जांपल मैटर, लातीनी ज़बान में मैटर बोलते हैं, मदर इंग्लिश में, मादर पर्शियन फारसी ज़बान में, एंड माता संस्कृत. यानी आप हर एक में थोड़ा सा डिफरेंस है. लातीनी ज़बान में यूरोपियन कंट्रीज में जो बोली जाती है बेसिकली वो माटर बोलते हैं, इंग्लिश में मदर, और पर्शियन फारसी ज़बान में मदर, और इसी तरह से जो माता है वो संस्कृत ज़बान में बोली जाती है. ऑल मीन द सेम, इन सब का एक ही मतलब है. यानी मदर के लिए, माँ के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है. कहीं ना कहीं वो आपस में एक दूसरे से मिल रहे हैं. द मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिलीजियस टेक्स्ट ऑफ हिंदुइज्म वर रिटन इन संस्कृत. हिंदुइज्म जो मजहब है, हिंदू मत जो जिसमें बुत परस्ती जो है वो बेसिकली बुतों को पूजने वाला जो मजहब है हिंदुइज्म, इसके अंदर जितनी भी जो किताबें उनकी मजहबी लिखी गई हैं वो ज्यादातर संस्कृत जबान में लिखी गई हैं. एंड दे इंक्लूड द 4 वेदास. और जो उनकी मजहबी किताबें जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, फेमस हैं, वो हैं वेदास. यानी उसकी 4 जिल्दें. 4 वेदास मतलब 4 जो हैं वो वेदास हैं. वेदा 1 है, वेद 1, वेद 2, वेद 3, इस तरह करके. तो 4 हैं वो वेद. इसी तरह विच इंक्लूड फिलोसफिकल पोर्शन कॉल्ड द उपनिषद. और इसी के अंदर जो है वो फलसफियाना जो पोर्शन है, फलसफे से उन्होंने अपने मजहब को बयान किया है, उसको उपनिषद कहते हैं. वेद के अंदर ही आपको मिलेगा, वो उपनिषद कहलाती है. रामायण है विच टेल्स द स्टोरी ऑफ रामा, हिज ब्रदर लक्ष्मण. एक जो उनकी मजहबी किताब है वो भी संस्कृत में लिखी गई है, वो रामायण कहलाती है. और उसके अंदर वो स्टोरी उन्होंने राम और उसके भाई लक्ष्मण की सारी स्टोरी बयान की है. एंड रामाज वाइफ सीता, और राम की जो बीवी है सीता, उसकी सारी स्टोरी है वो रामायण में. एंड महाभारत एक और बुक है उनकी जो महाभारत है, विच इंक्लूड्स अ फेमस पोर्शन कॉल्ड गीता. और उसी महाभारत के अंदर एक और मशहूर उनका मजहबी जो स्टोरी है उनकी गीता बुक है, वो उसमें मिलेगी आपको महाभारत में. बट ऑल्सो टेल्स द स्टोरी ऑफ द गॉड कृष्णा और श्याम. इसी तरह महाभारत में कृष्णा उनका जो मजहब देवता है उनका एक, और श्याम है उनका जो गॉड, उसके बारे में सारी स्टोरी जो है वो आपको गीता में मिलेगी. हु गाइडेड अर्जुन इन अ डिफिकल्ट बैटल, जिसने यानी श्याम ने और कृष्णा ने जो है अर्जुन की बहुत मदद की थी किसी एक जंग में. ये सारी उनकी मजहबी किताब में लिखा हुआ है. और बेसिकली ये सारा जो हिंदुइज्म का जो लिटरेचर है, जो खासतौर पे जो मजहबी किताबें हैं, दीज आर वेरी कॉम्प्लिकेटेड. बहुत ही पेचीदा किस्म का मजहब है और डिटेल जो है बहुत ही मुश्किल इनके लिटरेचर को पढ़ना और इनकी मजहबी किताब को समझना खासा डिफिकल्ट है. लेकिन बहुत हद तक इसकी डिटेल जो है
ہر ایک کے بارے میں کچھ نہ کچھ ہے جو ابھی آن لائن کلاس میں تو اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ میں آپ کو سمجھاؤں. ریگولر کلاسز میں کسی حد تک آپ کو انٹروڈکشن اس کا دے دوں گی انشاءاللہ. اردو ہیز بوروڈ موسٹ آف اٹس ویکیبلری فرام عربک, پرشین, ٹرکش اینڈ یورپین لینگویجز. ہماری جو اردو زبان ہے خاص طور پر اس نے بہت سارے الفاظ جو ہیں وہ لیے ہیں کس سے, عربک سے لیے ہیں, پرشین فارسی زبان سے, عربی زبان سے, فارسی زبان سے, ٹرکش سے بھی, ترکی زبان سے بھی ہیں, اور یورپین لینگویجز بھی ہیں کچھ ایسی جن سے کہ الفاظ جو ہیں وہ اردو زبان میں شامل ہیں. بٹ اٹس گرامر از آلموسٹ دا سیم ایز سنسکرت. لیکن جو اردو گرامر ہے, لینگویج میں گرامر ہے, وہ ساری کی ساری سنسکرت سے کے جیسی ہے بالکل. دا کاسٹ سسٹم, ذات پات کا نظام. دا آرینز ڈیوائڈیڈ دا سوسائٹی انٹو 4 sections. یہ جو آرینز تھے جو یہاں آ کر آباد ہو گئے تھے, انہوں نے پورے معاشرے کو 4 حصوں میں تقسیم کر دیا. دا ایچ سیکشن واز نون ایز اے کاسٹ, اور ہر حصہ جو ہے وہ ایک ذات کہلاتا تھا, کاسٹ. ورنہ ان سنسکرت جو سنسکرت لٹریچر ہے, ان کی جو اپنی زبان ہے, اس زبان میں اس کو ورنا کہتے ہیں. ان دا بگننگ دا kshatriyas were the highest caste. جو بالکل ابتدائی دنوں میں انہوں نے تقسیم کی تھی, کاسٹ سسٹم بنایا تھا, اس میں kshatriyas جو تھے وہ سب سے پہلی اونچی ذات سمجھی جاتی تھی. اینڈ دے ور رولرز اینڈ سولجرز, اور جو kshatriyas ہوتے تھے وہی حکمران یا سپاہی وغیرہ جو ہوتے تھے وہ kshatriyas ہوتے تھے. دا جاب آف برہمنس, دا سیکنڈ کاسٹ. جو دوسری کاسٹ تھی وہ برہمن تھی. آنے والے زمانوں میں یہ چینج ہو گیا, برہمن جو ہے وہ سب سے اعلیٰ ذات بن گئی اور kshatriyas جو ہے وہ نمبر 2 پہ آ گئی. لیکن شروع میں kshatriya پہلی نمبر 1 ذات تھی اور سیکنڈ نمبر پہ برہمنس تھی. اور ان کی جاب کیا تھی, ٹو لرن, ٹیچ اینڈ گائیڈ دا پیپل ان میٹرز آف ریلیجن. بس اتنا کام تھا ان کا کہ لوگوں خود سیکھیں اور لوگوں کو اپنے مذہب کے جو معاملات ہیں اس کے بارے میں گائیڈ کریں. صرف اتنا کام کرتے تھے. اس کے بعد تھرڈ تھی ویشیاز اور دا ورکرز. ویشیاز جو کہ ورکرز تھے, کام کرنے والے, ان میں کون لوگ شامل تھے, فارمرز اور مرچنٹس, کسان یا تاجر وغیرہ جو کام کرتے تھے, ان لوگوں کو ویشیاز کہا جاتا تھا. اور جو لاسٹ 4th کاسٹ تھی, شودراز ور دا 4th کاسٹ اینڈ انکلوڈیڈ دا اوریجنل پیپل آف ساؤتھ ایشیا. اور بیسیکلی یہ جو سب سے نچلی سب سے کمتر ذات تھی وہ ساؤتھ ایشیا کے جو اوریجنل یہاں کے اسی ریجن کے رہنے والے جو لوگ تھے, پہلے سے یہاں آباد تھے. یعنی یہ جو آرینس تھے یہ تو وہاں سے ٹریول کر کے موو کر کے یہاں آئے تھے, لیکن یہاں جو پہلے سے لوگ رہ رہے تھے بیسیکلی وہ لوگ تھے جن کو انہوں نے چوتھی ذات میں تقسیم کیا, شودراز میں رکھا. تو اس طرح سے یہ ان کی 4 کاسٹ تھی, 4 ذاتیں بنائی آرینز نے. Let's come to the exercise. There is no question related to this topic in the exercise. So I'll give you an additional question related to this topic, caste system. Write a question here. یہ additional question ہے آپ کا. In how many castes did Aryans divide the society? Clear? In how many castes did Aryans divide the society? Aryans نے سوسائٹی کو, معاشرے کو کتنے ذاتوں میں تقسیم کیا تھا؟ اس کا آنسر آپ یہیں سے سٹارٹ کریں گے جو پیراگراف میں نے آپ کو کروایا ہے. دا آرینس ڈیوائڈیڈ دا سوسائٹی انٹو 4 sections اینڈ ایچ سیکشن واز نون ایز اے کاسٹ. اس میں بس آپ یہ ورنا یہ سنسکرت کاٹ دیں, باقی آپ سٹارٹنگ سے اینڈ تک یہ پیراگراف پورا لکھیں گے. ٹھیک ہے جی, دس از فار یور ہوم ورک. ایڈیشنل کوشچن ہے کاسٹ سسٹم سے ریلیٹڈ, کاپی پہ لکھیں اور یاد کریں. اللہ حافظ.